अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। ये वीडियो बहुत अहम है। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में किस तरह से हालात खराब करने की साजिश की जा रही है। खान पर हमला हुआ और उसके बाद अब शेख रशीद पर कातलाना हमला करने की तैयारी की इतलात आ रही हैं। धमकी अमेज काले मौसूल हो रही हैं और इस वक्त लाल हवेली की शेख रशीद की सिक्योरिटी के अंदर इजाफा कर दिया गया है। भारी नफरी शेख रशीद के पास पहुंच चुकी है और शेख रशीद की फैमिली की जानब से भी कंफर्म कर दिया गया है कि इस तरह की धमकी अमेज कालें आ रही हैं। मौलाना फजलुर रहमान बेकाबू हो चुका है और मौलाना फजलुर रहमान ने आज जो ओछी हरकत की है उससे साफ जाहिर हो जाता है कि ये रावलपिंडी, इस्लामाबाद, बल्कि पूरे मुल्क के अंदर, जैसे ये लफ्ज में मैं नहीं इस्तेमाल करना चाहता, दंगे, फसादात, और ये एक तूफान बर्पा करना चाहते हैं। यानी ये चाहते हैं कि अब अगर हम नहीं तो कोई भी नहीं, इस तरह की मनसूबाबंदी पर काम शुरू हो चुका है। कप्तान को गोलियां लगी, कप्तान जख्मी हुआ, उसके बाद जख्म भी पूरी कौम ने देख लिए और उसके बाद लॉन्ग मार्च फिर भी पूरे मुल्क में, पूरे पंजाब में एक किस्म का लॉन्ग मार्च शुरू है और लॉन्ग मार्च अगले 2 दिनों में रवात पहुंच जाएगा। यानी पिंडी से बाहर रवात, वहां पर एक बड़ा जलसा होगा और उस जलसे के अंदर, यानी ये हफ्ते के रोज जलसा होगा और हफ्ते के रोज खान साहब उस जलसे से खिताब करेंगे और वहीं पर ये ऐलान होगा कि पिंडी कब आना है। यानी अब सारी की सारी जो इकट्ठ होगा वो रवात के मुकाम पर होगा और वहां से खान साहब फिर फैसला करेंगे, ऐलान करेंगे कि हम फलां दिन पिंडी की तरफ मार्च करेंगे या पिंडी का हम घेराव करेंगे। लिहाजा इस सारी तैयारी को देखते हुए फौरी तौर पे एक दफा फिर से रुजू किया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने 3 रुकनी बेंच बनाया है और बेंच में बड़ा अहम बेंच है। इसमें खुद चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहिबा है, साहब है और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा हैं और तीसरे और सबसे अहम जज जस्टिस अतर मनिल्ला साहब भी इस बेंच में हैं, जो वकील कामरान मुर्तज़ा साहब की दरखास्त पर कल सुबह, अब ये जो सुबह हो रही है, समाअत करेगी सुप्रीम कोर्ट लॉन्ग मार्च के हवाले से। तो एक तरफ तो ये सारा मामला चल रहा है कि लॉन्ग मार्च चला हुआ है, पिंडी का घेराव करने की भी तैयारी हो रही है। दूसरी तरफ शेख रशीद वाली अभी हमने बात करनी है, लेकिन आज मौलाना फजलुर रहमान एक इंतहाई ओछी, मैं समझ रहा हूं कि कानून नाफिज करने वाले अदारों को अब तक तो फजलुर रहमान को गिरफ्तार कर लेना चाहिए था और अब तक तो अदारों को हरकत में आना चाहिए था, लेकिन खामोशी है। जैसे किसी बड़े हादसे का इंतजार किया जा रहा है और खुली छुट्टी दे दी गई है। फजलुर रहमान ने बहुत सारी बातें की, बहुत सारी बातें की कि हम ये करेंगे, हम निमट लेंगे, हम मुकाबला करेंगे, ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो नियाजी, पिंकी पीरनी और वो बुशरा का क्या गठ जोड़ है, ये ऐसे हैं। यानी बिलो द बेल्ट, बिलो द बेल्ट। जरा अंदाजा करें, 17,000 उलमा, कैसे वो आलम होंगे जिनका ये इमाम है और जिनका ये इमाम है उनको आलम कौन मानता है? वो भी कोई बेवकूफ लोग। यानी अंदाजा करें, इस कदर पागल शख्स जो खवातीन के बारे में इतने घटिया कलमात अदा कर रहे हैं, इतने घटिया, और खुद को वो आलम कहता है। उस आलम की जानब से एक दफा फिर से बड़ी धमकी और बड़ी खतरनाक बात की गई है। फजलुर रहमान साहब कहते हैं कि पिंडी के अंदर मार्च दाखिल होगा तो फिर हम भी अपने वर्कर्स को इजाजत दे सकते हैं कि आप भी जाओ, घुस जाओ। और आपको पता तो है फजलुर रहमान साहब के वो मदरसे के तालिब इल्म जिनका ब्रेन वाश जो अमीर उल मोमिनीन समझते हजरत मौलाना फजलुर रहमान साहब कहते हैं, वो तो उनको तो वो फजलुर रहमान साहब के अलावा तो कुछ नजर नहीं आता, वही जन्नत और दोजख का जैसे फैसला करेंगे, उनकी अताअत वो वाजिब समझते हैं। तो लिहाजा, और फिर वो हैं भी बड़े शिद्दत पसंद, जिस तरह के, जाहिर है कोई भी इस तरह का जो होते हैं लोग वो जरा सख्त नजरियात के होते हैं, वो मर मिटने के लिए तैयार हो जाते हैं। और फिर इनकी तो एक मुसल्ला जत्था है। यानी फजलुर रहमान साहब वो इंसारुल इस्लाम, वो पीली वर्दियों वाले, वो ज़ैबरा जैसे झंडों वाले, वो तो चढ़ दौड़ते हैं, वो तो सिक्योरिटी भी अपनी आप करते हैं, जलसे की भी और सारे मामलात। अच्छा, उन लोगों को कह रहे हैं कि हम लाएंगे। यानी स्टेट देख रही है और वो कह रहे हैं कि लॉन्ग मार्च जो आ रहा है ना, जो आईनी किसी का भी हक होता है और स्टेट की जिम्मेदारी होती है उसको सिक्योरिटी देना। फजलुर रहमान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह रहे हैं कि हम अपने लोगों को वहां पे घुसाएंगे और हम उनको कहेंगे कि इनको तहस नहस कर दो, हम तहस नहस कर देंगे। इस तरह की धमकियां, यानी एक बहुत बड़े सहने का इंतजार किया जा रहा है और फजलुर रहमान बेकाबू हो चुका है कि जो वो कहता फिरे। यानी यहां अगर कोई पीटीआई में या कोई और शख्स
کوئی میڈیا ورکر, کوئی صحافی, کوئی اینکر یہ بات کرتا کہ یہ ہو جائے گا, اب تک تو گرفتاریاں ہو جاتی کہ دیکھیں یہ شخص پاگل ہو چکا ہے, یہ اتنی بڑا دعویٰ کر رہا ہے اور یہ تو ایک اشتعال دلا رہا ہے لوگوں کو. لیکن ظاہر فضل الرحمان صاحب کو کھلی چھٹی ہے کہ وہ جو چاہیں کرتے پھریں, خواتین کے بارے میں اس طرح کلمات بولے اور کہیں کہ ہم تہس نہس کر دیں گے لانگ مارچ کو. ہم اور تہس نہس یہ نہیں کہ حکومتی طور پہ, دیکھیں یہ بھی تو ایک ہوتی ہے نا کہ ہم ان کو روک لیں گے, ہم ان کو جیسے وہ رانا ثناء اللہ ساری وہ ایک حکومتی مشینری ہے نا, حکومتی مشینری سے نہیں وہ کہہ رہے کہ ہم اپنے ورکرز کو لائیں گے اور وہ ان کو تہس نہس کر دیں گے. یہ بڑی خطرناک بات ہے, اس پر آنکھیں کھولنی چاہیے تمام اداروں کو. اور اب خان صاحب پر آپ کو پتہ ہے حملہ ہوا اور سب کچھ وہ سارا معاملہ ہو گیا. سی پی او آفس کو کال موصول ہوئی ہے, ارشاد انصاری کوئی شخص ہے, ان کی جانب سے کال کی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ ہم شیخ رشید کو مار دیں گے, اڑا دیں گے, شیخ رشید کو ہم نہیں چھوڑیں گے. یہ بڑی ظاہر دیکھیں سرکاری دفتر, سرکاری آفس, پولیس کو کال موصول ہوئی ہے, شیخ رشید کو ڈائریکٹ کال موصول نہیں ہوئی کہ ہم شیخ رشید کو اڑا دیں گے. پولیس کی جانب سے جو ہے وہ اطلاع کو سیریس لیا گیا ہے اور پھر تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں کہ یہ کس نے دھمکی دیا, کہاں سے کال موصول ہوئی ہے. اور ظاہر ہے یہ ایک سیریس تھریٹ ہے کال کر کے, اور کال کرنے والا پولیس کو کال کر کے کہہ رہا ہے. یعنی عام یہ ایک معمول کا ہوتا ہے نا کہ کسی کو بھی کوئی میسج آ جانا کہ ہم تمہیں دیکھ لیں گے, یا کال آ جانا کوئی بھی کر دیتا ہے, لیکن پولیس کو کال جا رہی ہے کہ آپ بچا سکتے ہیں تو بچا لیں شیخ رشید کو, ہم اڑا دیں گے. اب اطلاعات یہ ہیں کہ لال حویلی پولیس روانہ ہو چکی ہے اور شیخ رشید کی باقی جو رہائش گاہ ہیں وہاں کی سیکورٹی بڑھائی جا رہی ہے. اور شیخ رشید صاحب کے جو بھتیجے ہیں شیخ راشد شفیق صاحب, ان کی جانب سے بھی کنفرم کیا گیا کہ ہاں جو ہے وہ چچا کے بارے میں اس طرح کی کال موصول ہوئی ہے. اور ذرا اندازہ کر لیں کہ دن دہاڑے اور پولیس کو پھر پولیس کو کالیں جا رہی ہیں کہ ہم فلاں کو یہ کر دیں گے, ہم فلاں کو یہ کر دیں گے. تو اس وقت ایک خوف پھیلا ہوا ہے, پینک کریٹ ہو چکا ہے اس وقت میڈیا پہ بھی, ہر جگہ پہ بھی, کہ پولیس کو کال جانا اور اس کے بعد سیکیورٹی جو ہے وہ اس کی بڑھا دی گئی ہے. اور اضافی نفری بھی, یعنی معمول کی جو سیکیورٹی ظاہر ہے وہ سابق وزیر داخلہ ہیں وہ تو ہوتی ہے, لیکن اب اضافی نفری بھی شیخ صاحب کے ساتھ تعینات کر دی گئی ہے. اور شیخ صاحب کو یہ کہہ دیا گیا ہے آپ کسی میٹنگ کے اندر نہ جائیں, کسی محفل کے اندر نہ جائیں, کسی سیاسی گیدرنگ کے اندر نہ جائیں, اور اپنی موومنٹ جتنی آپ کم کر سکتے ہیں اتنی آپ کم موومنٹ کریں, اور اداروں کو جہاں بھی جانا ہے آپ نے اطلاع دیں. دیکھیے یہ دو صورتیں ہو سکتی ہیں, ایک تو ظاہر ہے اس طرح کی دھمکیاں پولیٹیشنز کو ہوتی ہیں, خان پر بھی تو حملہ ہو گیا نا. دوسرا یہ پینک کریٹ کرنا, پینک ڈرانا, خوف پیدا کرنا. اور جس طرح سے فضل الرحمان نے یہ جو بات کی ہے یہ کوئی عام بات نہیں ہے, اس کے پیچھے بھی کوئی بڑی سائنس ہو سکتی ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ کیا پلاننگ چل رہی ہے, کیا سوچا جا رہا ہے, سوچنے والے کیا سوچ رہے ہیں. یعنی اتنے بڑی شخصیت اور اس طرح کی کال آنا اور پھر اس کے بعد اس طرح کے حالات پیدا ہونا, اس سے پہلے فضل الرحمان کا یہ کہہ دینا کہ ہم تہس نہس کر دیں گے. تو یہ کس طرف معاملات جا رہے ہیں آپ جو سمجھدار لوگ ہیں وہ بڑی اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں. اور پھر آرمی ایکٹ میں تبدیلی کے حوالے سے بھی بڑے معاملات چل رہے تھے. اب وزیر دفاع کی جانب سے کہا گیا کہ ہاں چھوٹی موٹی تبدیلیاں کر رہے ہیں, کوئی میجر تبدیلی نہیں کر رہے. تو اس پر بھی ڈینائی نہیں کیا گیا کہ ہم بالکل کر ہی نہیں رہے. کہا گیا کہ جو بیسک لیول کی جو ہیں ترامیم وہ ہم سوچ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں, یا مناسب وقت پر وہ ہم کریں گے, کہ میجر تبدیلی نہیں کر رہے. تو جب ظاہر ہے سوشل میڈیا اور میڈیا پر سارا کچھ جو وہ خبریں بریک ہونا شروع ہوئی ہیں تو اس کے بعد بھی ڈینائی نہیں کیا گیا کہ خبریں جھوٹی ہیں. یہ کہا گیا کہ یہ ہائپ جو ہے نا یہ بے بنیاد ہے, ہم کر رہے ہیں لیکن کوئی میجر تبدیلی نہیں کر رہے. تو یہ تمام تر معاملات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.